आलम मार्केट के बहुत बड़े कारोबारी तबके से ताल्लुक़ रखने वाले हैं, यानी कि सबसे बड़े लाहौर के गुडर्स, जो कि ट्रांसपोर्ट, जिनकी सबसे हैवी व्हीकल्स, आप कह सकते हैं कि सबसे ज़्यादा ट्रक अगर देखे जाएं तो इस टाइम लास्ट टिप्पू वाले के थे। लेकिन ये दुश्मनी की भीड़ चढ़ गए और इस चीज़ में आके इन्होंने अपना सब कुछ फना तबाह कर दिया। अब वो कारोबार कौन संभाल रहा है, कौन उसको देख रहा है? ये इंसान अगर जिंदा हो तो सब कुछ वो वही संभालता है, लेकिन ना हो तो फिर पीछे लोग संभालते हैं। ये कहानी शुरू होती है 1994 से, जब बिल्ला ट्रकों वाले एक FIR की दर्ज में आ जाते हैं और उनके बेटे वगैरह को अरेस्ट कर लिया जाता है और गार्ड्स को भी अरेस्ट कर लिया जाता है। बिल्ला ट्रकों वाले अपने बेटे को छुड़ा लेते हैं, लेकिन अपने 2 गार्ड्स को नहीं छुड़ाते। 2 गार्ड्स कौन थे? हनीफा और आमरा। वो इनको नहीं छुड़ाते। अब क्या रीज़न थी कि नहीं छुड़ाते, या वो उनको पता था ज़्यादा बिल्ला ट्रकों वालों को? बिल्ला ट्रकों वाले कौन थे? वो बिलाज के दादा थे। 1994 आता है तो वो जो 2 बंदे थे ना, वो जेल से जब बाहर आते हैं, वो अपने भाई के साथ मिल के, हनीफा और उसका भाई, वो दोनों मिल के इसको मार देते हैं, बिल्ला ट्रकों वालों को, 1994। उसके बाद जो सेकंड नंबर आता है वो टिप्पू ट्रकों वाला का आता है। टिप्पू ट्रकों वाला अब क्या करता है, वो दुश्मनी स्टार्ट हो जाती है। यहाँ से दुश्मनी स्टार्ट हो जाती है और टिप्पू ट्रकों वाला CI और पुलिस वगैरह सबके साथ मिल के हनीफा और उसके भाई को इनकाउंटर में मरवा देता है। और ये दुश्मनी जो हनीफा था और आमरा था, ये किस चीज़ का सहारा लेते हैं? ये उनके जो सबसे बड़े दुश्मन थे, तिफा भट्ट और गोगी भट्ट, ये उनका सहारा लेते थे। यानी कि आप कह सकते हैं असला की प्रोवाइड और पैसे की प्रोवाइड, सब चीज़ें वही देख रहे थे। यानी कि पुरानी दुश्मनी जो चलती आ रही थी वो बहुत बड़ी होने को जा रही थी आगे, और इसी तरह ये दुश्मनी आगे बढ़ जाती है। और अब आता है टिप्पू ट्रकों वाला का नंबर। टिप्पू ट्रकों वाला का जब नंबर आता है तो वो दुबई जाता है, और दुबई से जब वापस आता है तो इसी की दुश्मनी भीड़ चढ़ के अब तिफी भट्ट और गोगी भट्ट जो होते हैं, वो एक बंदे से, यानी कि उसका नाम भी एहसन शाह था, एहसन शाह से मरवा देते हैं एयरपोर्ट के ऊपर। बाद अज़ा होता क्या कि बाद अज़ा उसको भी तलाश करके, मतलब कि एट लास्ट जो है वो अभी जेल में है। अभी वो एहसन शाह अभी तक जेल में उम्र कैद की सज़ा काट रहे हैं। वो सन 2010 से काट रहे हैं। अच्छा, दूसरी तरफ होता क्या है कि बिलाज टिप्पू भी, जारी बात है, उसने भी वो सब लोगों को उसने कहा था मैं माफ़ कर दूंगा, अपनी सारी दुश्मनी ख़त्म कर दूंगा हर जगह से, लेकिन कुछ बंदों से ख़त्म नहीं करेगा, तिफी भट्ट से और गोगी भट्ट से। गोगी भट्ट और तिफी भट्ट भी ये बात जानते थे, और गोगी भट्ट और तिफी भट्ट भी पुरानी दुश्मनी की रंजिश में ये चीज़ ख़त्म नहीं करना चाह रहे थे। जबकि बिलाज टिप्पू जो था बहुत पुरअमन सुकून एक लड़का था, बाहर मुल्क से आया था और कह रहा था कि मैं यहीं पे इस दुश्मनी को ख़त्म करना चाहता हूँ। लेकिन होता क्या है, अब सन 2024 आती है। सन 2024 में फिर एहसन शाह नामी एक शख्स इसकी ज़िंदगी में आता है, और वो अपने मुखबरी के तरीके से मिल के तिफी भट्ट और गोगी भट्ट को मुखबरी करता है और इसको मरवा देता है। अब एहसन शाह कौन है? एहसन शाह पार्टी बॉय है, बेसिकली पार्टी बॉय, जिससे बड़े बड़े लोगों से मिलने जुलने का शौक था। तस्वीरें खिंचवाई हुई हैं, बिलावल के साथ खिंचवाई हुई हैं, सियासी शख्सियत के साथ, हर तरह से। उसने खाना काबा में जाके रहकी की। खाना काबा में उसने ये तरीका अख्तियार किया कि यही उसके पास एक तरीका है कि वो तस्वीर अपनी बनाता, वीडियो बनाता, और साथ ही बिलाज को कहता कि आप भी लाइव हो, मैं भी लाइव हूँ, ताकि पता चल सके, देख सकें कि क्या कौन सी जगह है। तो वहाँ से पता चल गया कि बिलाज जो है एक शादी के फंक्शन में आया हुआ है। और सबसे बड़ी बात, जो अरेस्ट हुआ है ये एहसन शाह, इसकी सबसे जो बड़ी बात है उस पर ज़्यादा क्यों मतलब कि हुआ शक हुआ, क्योंकि वो उसको चाहिए था अपने दोस्त बिलाज टिप्पू से मतलब बार बार कांटेक्ट करे। वो और लोगों से भी कांटेक्ट कर रहा था बार बार, हाँ जी कैसा चल रहा है, कैसे हो तुम, तो किधर हो, लाइव हो जो, ये हो जो वो। ये उसने सही कंफर्म करके अपने दुश्मनों को रैकी की, और रैकी करके उसने उनको बताया, टिफी भट्ट को और गोगी भट्ट को। उन्होंने फिर इसको पैसे भी दिए, 50 लाख एडवांस दे चुके थे इसको। एक अच्छा दोस्त था इसका, ये भी दिल से करता था उसके साथ, लेकिन पैसों के लालच में आके एहसन शाह ने अपने दोस्त को रैकी करके मरवा दिया। और जो मरने वाला है वो 54 ईयर्स का शख्स है, यानी कि सही बदमाश टाइप उसका हुलिया था, और इस तरह आया वो शादी के फंक्शन में
ہزار کے 5 نوٹ لے کے آیا، باقاعدہ پوری مطلب کہ پروفائل تیار ہوئی تھی، اور کہا جاتا ہے کہ وہ 20 بچوں والا تھا، ٹھیک ٹھاک فیملی تھی۔ اب وہ ساری انویسٹیگیشن چل رہی ہے، CIA پڑی ہوئی ہے، کم از کم 8-9 بندے اریسٹ ہو گئے ہیں اس میں، احسن شاہ سمیت۔ احسن شاہ کے ساتھ کیسر شاہ بھی اریسٹ ہوا ہے۔ کیسر شاہ کون تھا؟ جو اس کو مطلب جس نے تعارف کروایا تھا بلاج ٹیپو سے۔ بلاج ٹیپو ان کی دوستی بہت گہری ہو چکی تھی، لیکن دوست کا ہی مطلب دشمن نکلا، یہ پتہ نہیں تھا۔ آج اگر شاید وہ بلاج زندہ ہوتا تو نہ جانے کیا ہوتا، اس کو شاید یقین نہیں تھا۔ لیکن اب بھی بلاج ٹیپو کے جو فیملی والے ہیں ان کو یقین نہیں آ رہا کہ احسن شاہ ایسا کر سکتا ہے، جبکہ احسن شاہ ان کا بہت فیملی ممبر بن گیا تھا، اور بلاج بھی جہاں کہیں جاتا تھا وہ یہی بتاتا تھا کہ یہ تو ہمارا فیملی ممبر ہے۔ لیکن 1994 سے یہ مطلب کہ موت کا سلسلہ شروع ہوا، دادا، بیٹا، پھر پوتا، یہ سارے اس کی مطلب کہ بھیت میں چڑھ گئے۔ اور سب سے بڑا اتفاق دیکھیں گے، بلاج ٹیپو نے 2 تصویریں لگائی ہوئی تھیں، ایک دادا کی، ایک اپنے باپ کی، اور ساتھ ایک خانہ چھوڑ دیا تھا۔ آج بلاج ٹیپو کی وہاں تصویر مطلب کہ لگنی ہے، تو ایسا لگ رہا ہے کہ اس بیچارے کو پہلے سے پتا تھا کہ میں نے جانا ہے، اور میری تصویر بھی وہیں لگے گی جہاں ان کا ٹرانسپورٹ کا گڈرز کا شاہ عالم مارکیٹ میں ان کا جو ہے سلسلہ، وہاں پہ اس ٹائم بہت بڑا گڈرز تھا، اور بہت بڑی ان کی مطلب کہ نام تھا وہاں پہ۔ سارے گڈرز کا اس ٹائم بہت بڑی ہڑتال، اسٹرائک بھی ہو رہی ہے وہاں پہ، بہت انصاف مانگ رہے ہیں۔ لیکن ابھی تک احسن شاہ تو باہر سے آیا ہے، وہ اس کو اریسٹ کر لیا ہے، لیکن ابھی تک ٹیفی بٹ اور گوگی بٹ کو اریسٹ نہیں کیا گیا، کیونکہ ابھی تک وہ باہر فارن کنٹریز میں بھاگ گئے ہیں۔ وہ کب تک بھاگیں گے؟ کیونکہ وہ خود ایک وزٹ ویزے پہ گئے ہیں، ان پہ یہ نہیں ثابت ہو گیا، انہوں نے سوچا ہوگا یہ قتل بھی بے نام ہوگا۔ اور سب سے بڑی اتفاق کی بات دیکھیں کہ احسن شاہ نے مارا سن 2010 کو، اس کا نام بھی احسن شاہ تھا، اور دوسرا اتفاق یہ ہوا کہ جو بلاج ٹیپو کو مارا ہے اس کا نام بھی احسن شاہ ہے، لیکن یہ الگ الگ شکلیں اور الگ الگ ایک ان کی تھا، حساب کتاب تھا۔ اور مارنے والے تینوں لوگ جو تھے ان کے گارڈ تھے، ملازم تھے ان کے، جو حنیفہ تھا اور عامرہ تھا جس نے بلے ٹرک والوں کو مروایا، یعنی کہ بلاج کے دادا کو، وہ بھی ان کا یعنی کہ سیکیورٹی گارڈ تھے۔ یہ وہ گارڈ تھے جو مفرور ہوتے تھے، کیونکہ جو بڑی شخصیت ہوتی ہے وہ اپنے پاس وہی لوگ رکھتے ہیں، دلیر لوگ رکھتے ہیں جو مطلب مفرور ہوتے ہیں، جو آگے سے لڑ سکیں، سب کچھ کر سکیں۔ لیکن انہوں نے کیا کیا کہ پیسے کی لالچ میں آ کے جو ان کی خاندانی دشمنی تھی بلا ٹرکوں والوں کی، یعنی کہ تیفی بٹ اور گوگی بٹ سے، کیونکہ وہ بھی ایک ٹرانسپورٹر ہیں، ایک بہت بڑا ان کا بھی تو 2 گینگسٹر ہوتے ہیں تو وہ ایک جگہ کہتے ہیں کہ یا وہ رہے یا ہم رہیں، تو اب یہی جنگ تھی دونوں کی۔ تو اب یہ دور آ گیا نیا، وہ پہلے دور ہوتا تھا جب آپ ان پہ بہت سی بدماشی موویاں بھی بنی ہوئی ہیں، ان کے بڑے نام ہیں، ان جتنے بھی بدماش ہیں، یہ بہت سی ہسٹری ہے، بہت زیادہ ان کے بہت مطلب کہ کارنامے ہیں، بڑے ہزاروں لوگ مرے ہوئے ہیں، بھی چڑھ گئے ان کے، تو یہ دشمنی ابھی بھی سنبھلی نہیں ہے۔ خیر ابھی ان کے اریسٹ کا ویٹ ہے، اس کے بعد دیکھیں گے اگلے کیا ہوتا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔